मौला फरमाते पूरी जिंदगी गुजर गई, जितनी जिंदगी सैयदा के साथ मौला ने गुजारी, का जिंदगी में एक मर्तबा भी बीबी ने मुझसे कोई डिमांड नहीं की। और जब बीमार होके बिस्तर मरीजी पे आती है, मौला मिन्नतें कर रहे हैं कि नबी की बेटी अली से कुछ मांगो, मेरी भी तो हसरत है, आप मुझसे कुछ मांगे। बीबी ने कहा, अली जब मेरी शादी हुई थी ना, बाबा ने एक जुमला कहा था, फरमाया कि फातिमा, अली माली एतबार से इस वक्त इतना मजबूत नहीं है, ऐसा ना हो तुम अली से कुछ ऐसा मांगो अली न दे सके और शोहर बीवी के सामने शर्मिंदा हो जाए। का बेहतरीन औरत कभी अपने शोहर को शर्मिंदा नहीं करती। का वो वसीयत बाबा की याद है, पूरी जिंदगी गुजर गई, दिल तो करता था, लेकिन मैंने कहा शायद कहूँ अली जहमत में आए, मुझे जवाब न दे पाए। इमाम ने कहा, सैयदा मैं आपका शौहर हूँ, मेरा भी तो दिल है, ये आपके अखलाक का आलम है, लेकिन मेरा भी तो दिल है, आप मुझसे कुछ मांगे, मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ, पूरा करूँ। तो अचानक बीबी ने कहा कि अली दिल है कि आज अनार खाऊं। देखिए इम्तिहान खुदा बड़ा अजीब है। अहले बैत की ज़िंदगी हम पढ़ते हैं ना, यानी इतनी मुसीबतों के बाद भी फिर कहते थे रिज़न बेरिज़ा, ऐ खुदा अली तेरी रज़ा पे राज़ी है। मौला फरमाते हैं बाज़ार गए ग़ुलाम को लेकर कि सैयदा ने पहली मर्तबा, बीमार भी हैं, मुसीबतें सर पे आई हैं, यानी ये वाक़या है जब बीबी बिस्तर पे हैं, मेरे लिए अनार लाओ। मौला फरमाते मैं मार्केट में गया, बाजार में गया, क्या देखा, अनार का मौसम नहीं। इजाज इमामत से अगर मंगवाना होता तो मौला अनार का दरख्त भी उगवा सकते थे ना, लेकिन नहीं, जिंदगी इजाज से नहीं गुजारनी। कल दुनिया बोलती अली तो मौजज़े से जिंदगी गुजार रहे थे ना, मौला ने कहा नहीं, हम भी ऐसे ही जिंदगी गुजारेंगे जैसे तुम जिंदगी गुजारते हो, जैसे तुम रोजी की तलाश में निकलते हो, हम भी ऐसे ही, जैसे तुम्हारी औरतें घर में चक्कियां पीसें या रोटी बनाती हैं, वैसे ही सैयदा घर में रोटी बनाती थी। मौला फरमाते हैं बाजार में गए और जैसे गए देखा अनार का मौसम नहीं है। किसी से पूछा कि कोई तो होगा जिसने अनार स्टोर किए हों, होता है ना कभी कभी मौसम गुजर जाता है लेकिन कोई बंदा अनार रखता है। तो मौला को का मौला एक यहूदी है, सुना है वो अपने पास अनार रखता है। मौला अली यहूदी के दर पे गए सैयदा की खातिर, बीवी ने जिंदगी में कुछ मांगा है, दरवाजे पे दस्तक दी, यहूदी बाहर निकला, कहा जी अली इब्न अबी तालिब, इमाम ने फरमाया सुना है कि तू घर में अनार रखता है और आज मुझसे उसने अनार मांगा है जिसने जिंदगी में अली से कुछ भी नहीं मांगा। तो कहा अली अनार तो हैं पर एक ही पड़ा हुआ है, वो मैंने अपनी बीवी के लिए रखा है। इमाम ने फरमाया चीज तो तेरी है, जितनी कीमत है अली दुगनी देगा, या जितनी तू डिमांड करो। कहते हैं यहूदी था पर मुनसिफ था, कहने लगा या अली उतना मांगूंगा जितना हक है, उससे ज्यादा मैं आपसे नहीं मांगूंगा। उसकी बीवी ने कहा मसला क्या है, कहा अली आए हैं। कहा क्या मांग रहे हैं, कहा अनार मांग रहे हैं। कहा कोई बात नहीं, अली को अनार दे दो। जैसे इसने अनार दिया ना मौला अली को, मौला अली ने 2 दिरहम का अनार था, ऐसे 4 दिरहम दिए। मुनसिफ इतना था, इसने 2 दिरहम अली इब्न अबी तालिब को वापस किए। और हमारे यहाँ पता चले भाई गंदम की कमी हो गई है, अल्लामान अल हफीज, पता चल जाए मार्केट में किसी चीज की शॉर्टेज हो गई है, कि छुपा के रखो, छुपा के रखो, कीमत दुगनी हो जाएगी फिर बेचेंगे। और बोले मैं अली वाला हूं, कम से कम उस यहूदी जितना ईमान तो होना चाहिए ना। इसने 2 दिरहम अली को वापस किए। इमाम ने कहा मुझे वापस न कर, 2 दिरहम अली की तरफ से, 2 दिरहम मेरी जोजा की तरफ से अपनी बीवी को दे देना। इसने तबर्रुकन ले ली। अब एक अनार लेकर मौला अली कहां जा रहे हैं, घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। इम्तिहान परवरदिगार आलम वल्लाह। कहते हैं अचानक मौला को किसी खराबे से किसी फकीर की आवाज आई, अरे कई दिन गुजर गए मैंने खाना नहीं खाया, कई दिन गुजर गए किसी ने मुझे कुछ दिया नहीं। मौला फौरन उस खराबे में गए, देखा आंखें नहीं है नाबीना है। इमाम ने कहा कि खाना नहीं खाया, कहा जो बोलो मैं अली तेरे लिए मंगवाऊं, गंदम की रोटी चाहिए, जौ की रोटी चाहिए, घर से खाना मंगवाऊं, फौरन बोलो, मेरा गुलाम खड़ा है मैं मंगवाता हूं, क्या खाने को दिल कर रहा है।
امتحان الہی. فقیر نے کہا کہ اللہ کے بندے بڑی مدت گزر گئی میں نے انار نہیں کھایا, دل کر رہا ہے انار کھاؤں. امتحان تو دیکھیے نا, یہی ہوتا ہے اپنی محبتیں اور خدا کی محبت. اب خدا نہ خواستہ یہ نہیں کہ سیدہ کی محبت اللہ کی محبت سے جدا ہے. اللہ امتحان لے رہا ہے علی بن ابی طالب کا, اور ہمیں بتا رہا ہے کہ دیکھ علی ہوتا کون ہے. علی ایسے علی نہیں بنتا. ایک طرف بحیثیت بیوی سیدہ نے زندگی میں پہلی مرتبہ انار مانگا, علی کو بڑی مشکل سے انار ملا. فقیر نے آواز دی اور کہا کہ دل کر انار کھاؤں. اچھا دیکھیے مولا علی بول دیتے فقیر انار کا موسم نہیں, سچ بھی تھا. بولتے فقیر پھر کبھی آئے گا, میں تجھے کوئی اور چیز. اب فقیر تو نابینا ہے نا, اسے نہیں پتا کہ علی کے ہاتھوں میں انار ہے, وہ جان بوجھ کے نہیں مانگ رہا, ایسے اس کی تمنا ہوئی. مولا نے کہا تو بڑا خوش نصیب ہے, آج میرے ہاتھ میں ایک انار ہے اور تیرا دل ہے انار کی. لیکن دیکھو فقیر میرا بھی ایک بیمار ہے, اس کا بھی دل تھا کہ انار کھائے. تو ایک کام کرتے ہیں, میں آدھا آدھا کرتا ہوں. فقیر بھی تو اللہ کا مہمان ہوتا ہے نا. اللہ کا معصوم کا حکم ہے جب فقیر مانگنے آئے نا, تصور نہ کرو فقیر مانگ رہا ہے, تصور کرو تیرا خدا تجھ سے مانگ رہا ہے. فقیروں کے ہاتھ نہیں اللہ کے ہاتھ ہیں جو بندے کی طرف بڑھتے ہیں تاکہ تمہاری آخرت کو بنا. کہتے علی نے انار کو بیچ سے 2 ٹکڑوں میں بدلا, آدھا انار اسے دیا نہیں. راوی کہتے ہیں علی نے دانا دانا کر کے اپنے ہاتھوں سے فقیر کو کھلایا ہے. یہ الفت و محبت ہے کس کی؟ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی. لیکن فقیر بڑا عجیب تھا, جب آدھا کھا لیا نا تو امام نے کہا اب رخصت ہے, تھوڑا کھانا بھیجو. کہ یہ نہیں ہو سکتا علی, دوسرا آدھا بھی مجھے دو, بڑا میٹھا انار ہے. یہاں پہ مولا علی نے ایک لمحے کے لیے نہیں سوچا کہ سیدہ نے انار مانگا ہے, سیدہ کے لیے انار لے کر جا رہا ہوں. کہ جو تجھے پسند ہے, مما تحبون ہے نا, تنفقون ہے نا, جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ کس کے لیے پسند کرو؟ فقیر کے لیے پسند کرو. امام نے کہا کوئی بات نہیں, اللہ خیر الرازقین ہے. امام نے آدھا انار بھی کسے دیا؟ فقیر کو دے دیا. یہ کام وہ شوہر کرتا ہے جسے اپنی بیوی کے ایمان پہ یقین ہوتا ہے. علی کو یقین تھا اگر سیدہ کو بتاؤں گا تو سیدہ خوش ہوں گی نا. علی نے راہ خدا میں دیا. لیکن 5 منٹ کے لیے سوچیں آپ ایسا کام کرتے آپ کی بیوی کیا حشر کرتی. کہ فقیر کو مجھ سے زیادہ محبت ہو گئی, تو نے پیسے فقیر کو دے دیے, بیوی گھر میں بیٹھی ہوئی تھی. جھگڑا ہو جانا تھا, واویلا ہو جانا تھا نا. لیکن یہ علی کی زوجہ ہیں, انسان کامل علی اور انسان کاملہ جناب سیدہ. جب 2 انسان کامل ملتے ہیں تو خدا حسن و حسین جیسے بچے عطا کرتا ہے نا. پھر کربلا سجتی ہے اور اکبر و قاسم پیدا ہوتے ہیں نا. تربیت جب ماں باپ کی ایسی ہوتی ہے. اب مولا علی گھر جا رہے ہیں, واللہ بتائیے علی کیا سوچ کے جا رہے ہوں گے. سیدہ پوچھیں گے علی انار ملا؟ ہاں ملا. فقیر کو دیا, پھر پورا دے دیا. اب مولا جا رہے ہیں, عجیب معجزہ خدا بندی ہے. جیسے علی نے گھر کے دروازے پہ دستک دی, کہتے مولا جیسے گھر کے اندر گئے, جب گھر سے گئے تھے تو سیدہ بیمار تھیں, بستر پر تھیں. اب جب گھر پہ آئے تو عجیب عالم دیکھا, بیوی ٹھیک ٹھاک ہو گئی ہیں, اپنے صحن میں بیٹھی ہیں, اپنے حسن و حسین کے لیے تنور میں روٹیاں لگا رہی ہیں اور گھر کی صفائی میں مشغول. پوچھا سیدہ ٹھیک ہو گئی؟ کہا جی علی ٹھیک ہو گئی, اللہ نے شفا دی. کہا اتنی بیمار تھیں, ٹھیک کیسے ہو گئی؟ کہا کہ علی جو انار آپ نے بھیجے تھے نا, وہ انار کھایا اور اللہ نے مجھے کیا دیے؟ شفا دیے. کہا نبی کی بیٹی میں نے کب انار بھیجا؟ کہا علی پورے انار کی پیتی کوئی دے کر گیا ہے. کہا علی نے سیدہ کے لیے انار بھیجے ہیں. اس وقت مولا نے کہا انار میں نے نہیں, میں نے اللہ کی راہ میں ایک دیا تھا, اللہ نے علی کو پوری پیتی گھر میں روانہ کر دی. تو یہ نہ سوچا کرو کہ اہل بیت کی راہ میں اگر کچھ کرتے ہو خدا ایک کا نتیجہ 10 کرتا ہے, اور جب ریٹن میں دیتا ہے نا اسے شفا بنا کے دیتا ہے. یہودی والا انار کھا کے شاید سیدہ کو شفا نہ ملتی, لیکن جو انار اس کے بدلے میں آیا تھا خدا نے اس میں کیا رکھی؟ شفا رکھی.